प्राइम मिनिस्टर हाउस है वो शरीफ खानदान की जो बिजनेस एम्पायर है उसके एग्जीक्यूटिव ऑफिस के तौर पर काम कर रहा है। मशीन इंपोर्ट करनी है इंडिया से बेशक पाबंदी हो, मगर हमारा तो अपना ताल्लुक है ना जी, हम इंडिया से मंगा लेते हैं। और फिर आप देखें कि फैसले वहाँ किस तरह हो रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कब्बर ज़ैदी। यूट्यूब और फेसबुक पे आप मेरा व्लॉग देख रहे हैं। कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल्स आपके साथ शेयर करनी है ऑडियो लीक्स के हवाले से। मैं इस टाइम नेशनल असम्बली से मौजूद हूं और हम तक जो खबर पहुंची है मैंने सोचा आप तक शेयर करूं कि ऑडियो लीक्स के मामले में आगे क्या कुछ होने वाला है। जो जिम्मे का टाइम दिया गया है उसमें 100 घंटों से ज़ायद जो ये वीडियो बनाई गई है, इसके अभी कुछ क्लिप सामने आए हैं जो आपने देखे हैं, जिसमें इंडिया की बात हो रही है कि इंडिया से मशीन इंपोर्ट करानी है। मरियम नवाज़ और शहबाज शरीफ बात कर रहे हैं, या फिर वो मोनिस इलाही के हवाले से बात हो रही है। मरियम नवाज़ मोनिस इलाही की बुराइयां कर रही हैं। इसके अलावा DGISPR के मुशर्रफ के लाने के हवाले से हो रही है। चौथी जो वीडियो आई है उस बड़ी धमाका खेज है, जिसमें जो है ऑडियो क्लिप में ये कहा गया है कि मरियम नवाज़ ये कह रही हैं कि सेहत कार्ड को जो है वो हमने वो इमरान खान का फ्लैगशिप मंसूबा है, हमने उसके ख़त्म करना है। और शहबाज शरीफ कह रहे हैं मैं कहूँगा कि पैसे ही नहीं, हम वो ख़त्म कर देंगे। इसके बाद क्या कुछ होने वाला है, ये मैं डिटेल्स इस व्लॉग में शेयर करूंगा। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल का आइकन ज़रूर दबाएं। क्या कुछ होने वाला है ये हम तक एक सोर्स ने डिटेल बताई है। और जो आपको पता है, ये डार्क वेब पे ये तमाम चीज़ें मौजूद हैं, और डार्क वेब पे ये तमाम चीज़ें मौजूद होने के बाद इनकी बाकायदा तौर पे बोली लगाई गई है। लेकिन अब वो मुबैना शख्स जिसने ये डार्क वेब पे डाली है, इतलात ये हैं कि वो कोई बाहर से इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन का नहीं है, इंटरनेशनल एजेंसी की इसमें इन्वॉल्वमेंट नहीं है, ये पाकिस्तान का अंदरूनी मामला है। इस हवाले से NSC की नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग जो होनी थी उसको मुलतवी कर दिया गया। कल तक कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस इस हवाले से उसमें डिस्कस हुई है तमाम चीज़ें कि अब क्या किया जाए, क्या ऑडियो लीक्स को रोका जाएगा, क्योंकि इसमें बहुत सेंसिटिव डिटेल्स हैं। वो डिटेल्स मैं एक एक करके आपके सामने रखता हूँ कि अभी क्या कुछ आने वाला है, और वो ताकि आप लोगों को पता लग सके कि इस मुल्क में वज़ीर आज़म हाउस को अगर बग किया जाता है उसके क्या कॉन्सिक्वेंसेस हैं, रिपरकशंस क्या हैं। एक मुल्क का मजाक बन के रह जाएगा अगर ये मामला नेशनल सिक्योरिटी से रिलेटेड है, क्योंकि बहुत हसास मालूमात हैं। इसमें मैं आपको बताता हूँ कि आर्मी चीफ की शहबाज शरीफ से जो मुलाकात हुई है, जिसमें आर्मी चीफ जवाबात दे रहे हैं बड़े ही शफीक लहजे में शहबाज शरीफ साहब को, वो एक मामला है जिसकी ऑडियो लीक आने वाली है। इसके अलावा ये जो जिस शख्स ने ये आप कह सकते हैं जिस शख्स ने ये बग किया है, ये ऑडियो लीक्स को ग्रैब किया है, ये ऑडियो लीक का मामला स्कैंडल लेके आया है, वो कह रहा है मैं पाकिस्तान की खैर ख्वाही में ये सब कुछ कर रहा हूँ। और उसकी जानिब से ये भी इंकशाफात किए गए हैं कि इसमें अभी जो एक और मामला है उसमें जो पाकिस्तान ने F-16 के जो पुर्जे के हवाले से अमेरिका से इमदाद ली थी, उसमें शहबाज शरीफ साहब की अमरीकी हुकाम से क्या बात हुई है, बैरूनी वफ्द जो आते रहे हैं उनसे क्या बात हुई है, वो ऑडियो लीक्स में शामिल है। इसके अलावा शहबाज शरीफ साहब की एक और लेफ्टिनेंट जनरल कोर कमांडर से जो गालिबन बताया जाता है वो मुल्तान के कोर कमांडर हैं, उनसे क्या कुछ बातें हुई हैं, उनसे डायरेक्शन किस तरह से ले रहे हैं शहबाज शरीफ साहब, उनसे गाइडेंस किस तरह से ले रहे हैं, वो भी ऑडियो लीक्स का हिस्सा है। इसके अलावा शाहिद खाकान अब्बासी का आपको पता है कि जो उनके एयर ब्लू के हादसा हुआ था फ्लाइट 202 का, उसके हवाले से डिटेल्स और इंक्वायरी रिपोर्ट के हवाले से वो शहबाज शरीफ को कह रहे हैं कि इस मामले को आप देख लें, इस मामले को क्लोज डाउन कर दें। ये भी ऑडियो लीक्स का हिस्सा है, ये आने लगी है, आप देखेंगे। इसके अलावा क्या है, बैरूनी वफ्द जो आते हैं वो वजीर आजम हाउस में हसास मुलाकातें करते हैं, हसास मालूमात उनसे शेयर होती है। जो हैकर है उसके बकौल कि ये भी इस ऑडियो लीक्स में शामिल है, यानी जो मुल्क बाहर से वफ्द आए हैं, चाहे वो अमेरिका के हों, UK के हों, उन्होंने जो डील्स की हैं वो भी इसमें शामिल है। इसके अलावा जी मरियम नवाज साहिबा जो नवाज शरीफ के हवाले से कह रही हैं, अपने वालिद के हवाले से शहबाज शरीफ से गुफ्तगू कर रही हैं, वो इस ऑडियो लीक का हिस्सा है। तो ये सारी चीज़ें, जजेस की इंपॉर्टेंट जजेस की अपॉइंटमेंट इस ऑडियो लीक का हिस्सा है। ख्वाजा आसिफ, मिफ्ता इस्माइल और शहबाज शरीफ की एक गुफ्तगू है, जिसमें मिफ्ता इस्माइल को शहबाज शरीफ कह रहे हैं कि मरियम से जाके मिलो, और मरियम अगर आपको डांटे तो उस मामले पे जो है वो आपने उनसे
آرگیو نہیں کرنا، آپ نے جو ہے جو بھی وہ کہیں گی وہ آپ نے مان لینا ہے اور اس کے بعد آ جانا ہے آپ نے. یہ بھی اس آڈیو لیک کا حصہ ہے اور یہ بڑی امپورٹنٹ اہم جو ہیں وہ ڈیولپمنٹس ہیں جو میں آپ کو بتا رہا ہوں. اور یہ باقاعدہ میں خود نہیں انکشاف کر رہا ہے، یہ وہ شخص کر رہا ہے جس نے یہ آڈیو لیکس کی ہیں. اب اس نے یہ لکھا ہے ناظرین کہ بڈنگ نہیں ہوگی اس کی. اس سے پہلے اس کے زیادہ پیسے لگ چکے تھے، اراؤنڈ کوئی کروڑوں میں بتایا جاتا ہے اس کی مالیت کی بڈنگ ہو چکی تھی، لیکن اس کے باوجود روک دیا گیا ہے کیونکہ جو شخص ہے وہ اس کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ پاکستان کی سیکیورٹی ایجنسیز اس کو خرید کے اس کے بعد جو ہے اس آڈیو لیک کو روک دیں. لہٰذا جمعے کا ٹائم دیا گیا اور جمعے کے ٹائم میں جو ہے یہ آڈیو لیکس باقاعدہ طور پہ منظر عام پہ آئیں گی. اب بڑا چیلنج یہ ہے کیا آڈیو لیکس کو ان کو روکا جائے گا، بیکاز یہ پاکستان کی سیکیورٹی سے ریلیٹڈ ایک بہت بڑا چیلنج ہے، ایک بہت بڑا آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس سے ایک بھونچال برپا ہو جائے گا. اور عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ اس آڈیو لیک میں جو سکندر سلطان راجہ ہیں جو چیف الیکشن کمشنر ہیں، انہوں نے مریم نواز کو کہا ہے کہ توشہ خانہ کیس میں وہ عمران خان کو ڈسکوالیفائی کرنے جا رہے ہیں. تو کیا اس آڈیو لیک کے بعد جو ہے ایک پاکستان میں طوفان برپا ہوگا؟ اگر یہ 100 گھنٹوں پر محیط یہ آڈیو لیک سامنے آ جاتی ہیں تو کیا کچھ ہوگا؟ ہم نے آپ کو کچھ ڈیٹیلز بتائیں کہ کیا کچھ اس میں شامل ہے. تو لیٹس سی جو بھی ہوتا ہے، اس معاملے کی تحقیقات کی جا رہی ہیں، اس بندے تک پہنچنے کی کوشش کی جا رہی ہے. جیسے ہی ڈیٹیلز ہمارے سامنے آئیں گے ہم آپ کے سامنے ضرور رکھیں گے. اسی کا ضمنی سوال یہ بھی لے لیں کہ آڈیو لیکس کے حوالے سے مزید ابھی لیکس ہونی ہیں، جو کہ جمعے کا ٹائم دیا گیا ہے کہ اس بندے نے کہ مزید کو 100 آرٹس پہ مشتمل ہے. اس میں شہباز شریف صاحب اور آرمی چیف کی بھی ملاقات کی ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں پی ٹی آئی کا کیا موقف ہے، یہ ہونا چاہیے یا نہیں؟ دیکھیں، سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ ذات خود پرائم منسٹر ہاؤس سے اس قسم کے لیکس ہونا ایک بہت ہی تشویشناک بات ہے، کیونکہ پرائم منسٹر ہاؤس جو ہے ایک سپریم ایگزیکٹو آفس ہے اس ملک کا، اور وہاں پر ہر قسم کے معاملات پر گفتگو ہوتی ہے. تو میں سمجھتا ہوں یہ نہایت ہی تشویشناک چیز ہے جس کی مکمل تحقیقات ہونی چاہیے، اور ہم یہ افورڈ نہیں کر سکتے کہ اس قسم کی یہاں پر لیکس ہو. دوسری بات، ابھی تک جو کنٹینٹ کی بات کرتے ہیں تو میں تو حیران ہوں کہ اس سے ثابت ہوا کہ اس وقت ملک پر ایک خاندان کی حکومت ہے. اس سے یہ ثابت ہوا کہ جو پرائم منسٹر ہاؤس ہے وہ شریف خاندان کی جو بزنس امپائر ہے اس کے ایگزیکٹو آفس کے طور پر کام کر رہا ہے کہ جناب اپنے فلاں رشتہ دار کے لیے یہ فیسلٹی لے لو، مشین امپورٹ کرنی ہے انڈیا سے بے شک پابندی ہو، مگر ہمارا تو اپنا تعلق ہے نا جی، ہم انڈیا سے منگا لیتے ہیں. اور پھر آپ دیکھیں کہ فیصلے وہاں کس طرح ہو رہے ہیں، یعنی کہ آپس میں بیٹھ کر وہ فیصلے، استعفوں کی بات وہاں پر ہوئی تو استعفوں کا آپ دیکھ لیں کہ جو کہ اسپیکر کا اختیار ہے، اور 4 بندے بیٹھ کر اس کا فیصلہ کر رہے ہیں. اور نہ صرف وہ فیصلہ کر رہے ہیں، منوان اس پر عمل ہو رہا ہے الیکشن کمیشن کے اندر بھی. تو یہ جتنی زیادہ اور آئیں گی میں سمجھتا ہوں کہ اس سے زیادہ اور طریقے سے یہ پورا چہرہ ان کا بے نقاب ہوگا. مگر ہیونگ سیڈ دیٹ، میں ابھی بھی سمجھتا ہوں کہ یہ لیکس والی روایت بند ہونی چاہیے، خصوصاً جو سینسٹیو جگہ ہیں جیسے کہ پرائم منسٹر ہاؤس ہے، کیونکہ ہمارے ملک کی سیکیورٹی کا معاملہ ہے. لانگ مارچ کے والے سر کچھ بتا دیں، اکتوبر میں ہونے جا رہے ہیں پھر؟ دیکھیں، عمران خان ایک جدوجہد کو لے کر آگے چل رہے ہیں، عمران خان ایک بیانیے کو لے کر آگے چل رہے ہیں، اور یہ بات ایک ثابت ہوگی کہ چاہے وہ انتخابی میدان ہو چاہے وہ عوامی میدان ہو، دونوں جگہ پر عوام نے عمران خان کی آواز پر لبیک کہا. وہ اپنے جلسے کر رہے ہیں، وہ اپنی اسٹریٹجی کے حساب سے آگے چل رہے ہیں. جو مناسب وقت ہوگا اس پر وہ کال دیں گے، اور آپ دیکھیں گے کہ قوم اس کال پر لبیک کہے گی. صرف 1 منٹ کا میرا